जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था और बाकी आज की वीडियो में मैं आपको बताती हूँ। कल की मैंने वीडियो में आपको बोला था कि मैंने अपने शौहर की चोरी कैसे पकड़ी। तो बाकी बातें आज की वीडियो में होंगी। तो चलते हैं हम आज की वीडियो की तरफ। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप मेरी वीडियो के साथ बने रहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। तो मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है और मेरी यही दुआ है कि आप सब जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। और जो दोस्त मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो दोस्तों, मैं पिछले 3 दिन से वीडियो बना रही हूँ अपने बारे में, अपने घर के बारे में। तो मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि मैंने अपने शोहर की चोरी कैसे पकड़ी, क्योंकि वो मुझसे झूठ पे झूठ बोले जा रहा था और मैं उसकी बात पे यकीन कर रही थी। तो जब कि उस औरत की बेटी जब आई तो उसने मुझे बताया कि ये वाकई गलत हैं। तो फिर मुझे पक्का यकीन हो गया कि ये वाकया ही इनकी कोई बात है। तो जब मैंने पूछा, लेकिन मेरा शौहर और वो औरत दोनों बिल्कुल मुकर गए। उन्होंने झूठ बोला मुझसे कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर मैंने उनको बोला, अगर ऐसी कोई बात नहीं है तो आप लोग मुझे कसम दे दें, कसम पे बात ख़त्म हो जाएगी। लेकिन कसम पे तो भरोसा नहीं करना चाहिए। कसम पे तो खैर जो झूठा होता है वही भरोसा करता है। लेकिन उस वक्त आपको पता है जब घर इंसान का तबाह हो रहा हो तो औरत क्या करती है? औरत यही बोलती है कि भाई कसम दे दो। तो मैंने उनको कसम देने का बोला, लेकिन उन्होंने, उन दोनों में से किसी ने भी कसम देने की बात नहीं की। कसम पे वो राज़ी हुए ही नहीं, क्योंकि वो झूठे थे। अगर सच्चे होते तो वो कसम भी दे देते। अगर हम पे कोई झूठा इल्ज़ाम लगाता है तो हमें कोई बोले कि कसम दो, तो हम तो कसम दे देंगे, क्योंकि हम सच्चे हैं, हमें पता है कि हम सच्चे हैं। तो वो दोनों झूठे थे, उन्होंने कसम नहीं दी मुझे। मेरे घर में काफ़ी शोर शराबा हुआ, लड़ाई झगड़े, मैंने लड़ाई की। तो मैंने अपने शौहर को बोला कि नहीं भाई, तुम्हें ये काम नहीं करना चाहिए। तुम्हारी 4 बच्चियां हैं, इंसान अपनी बच्चियों के बारे में सोचे। मेरी छोटी वाली बेटी 3 महीने की थी, लाडो, जो अभी 2 साल की है। लेकिन उन दोनों ने कोई बात नहीं की। उन्होंने बोला कि नहीं नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। तो बाकी बाद में जब मैंने, वो मेरे घर में रहती थी, तो आप लोग ये नहीं बोलना कि मैं उस तरफ देख रही हूँ तो शायद मैं किसी और से बात कर रही हूँ। वो रात का टाइम है, बच्चे सो रहे, तो बच्चों की आवाज़ आई इसलिए मैंने उस तरफ देखा। तो बाकी मैंने फिर बाद में उसको आहिस्ता आहिस्ता नोट करना शुरू किया। मेरा शौहर काम से आता था, जहाँ मेरा शौहर बैठा होता था वो वहीं बैठ जाती थी। उसने उठना, उठ के मेरे शौहर को पानी देना। अगर मेरा शौहर वॉशरूम में जाता था तो वो पीछे चली जाती थी जल्दी से। अगर वो किचन में जाता था तो किचन में चली जाती थी। तो मेरे शौहर ने उसको बोलना, ये लो पैसे लो, तुम जाओ और पैसे लेके जाओ और सब्ज़ी लाओ और खाना बनाओ। जबकि बीवी तो मैं थी ना, तो मुझे पैसे देता, मैं खाना खाना तो मैं ही बना रही थी 9 साल से, पिछले 8 9 साल से खाना मैं ही बना रही थी। तो उसको बोल पैसे देता था, बोलता था जाओ खाना बनाओ। तो वो भी पैसे लेती थी और जल्दी से उसने जाना, सब्ज़ी ले आनी, ला के बनानी। तो मैंने जब काफ़ी चीज़ें देखी कि उसने आते जाते उसको, उससे बातें करनी, उससे हंसना, बोलना। तो मैंने काफ़ी चीज़ें नोट की। तो मैंने फिर उस वजह से हमारे घर में तकरीबन 3 4 दफ़ा लड़ाई भी हुई। तो मेरे शौहर ने मुझे मारा भी, एक बार उसने मारा। तो मैंने बोला चलो कोई बात नहीं। फिर दूसरी बार भी उसने मुझे मारा। तो फिर मैंने, ब्लीच होती है ना कपड़े धोने वाली, मैंने वो पी ली। तो मैंने सोचा देखो मेरी 4 बच्चियां हैं, मैं ज़िंदा रह के क्या करूँगी? जब इंसान का घर ख़राब हो जाए तो औरत ज़िंदा रहे। आपको पता है, आप भी औरतें हैं, बहन भाई हैं, आप भी जो देख रहे हैं मुझे इस टाइम। तो आप अगर मेरी जगह, आप बहनें अगर आप होती तो आप क्या करती? तो मैंने कपड़े धोने वाली ब्लीच पी ली। तो मेरे शौहर ने इतना नहीं सोचा कि मैं इसको डॉक्टर के पास ले जाऊं, उसने मुझे वहीं छोड़ा और ख़ुद वो काम पे चला गया। वो भी काम पे चला गया। तो वो जो औरत थी वो हमारे घर में ही रहती थी, वो भी दूसरे कमरे में पूरा दिन रही। तो मुझे काफ़ी उल्टियाँ वगैरह हुई, काफ़ी मेरी तबीयत ख़राब रही, बहुत सारा दिन मैं उल्टियाँ करती रही और काफ़ी ज़्यादा हालत मेरी ख़राब थी। तो हमारे नीचे, हम ऊपर रहते थे, हमारा किराए का घर था, नीचे भी किराएदार थे। वो आई, उसने मुझे बोला कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम इतनी उल्टियाँ वगैरह कर रही हो, क्या मसला है? तो उसको मैंने बताया कि मैंने ब्लीच पी है। तो उसने फिर मुझे टैंक वगैरह, खट्टा टैंक होता है ना, वो घोल के पिलाया।
اس سے یہ ہے کہ میں نے الٹیاں وغیرہ کی تو بس قسمت کی بات ہے، میری زندگی تھی تو میں بچ گئی، اگر نہیں ہوتی تو آج میں دنیا میں نہیں ہوتی۔ لیکن میرے شوہر نے مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جانا بھی گوارا نہیں سمجھا اور وہ خود کام پہ چلا گیا۔ تو آپ بتائیے ایسے شوہر کو بندہ کیا کہے اور کیا کرے؟ آپ بھی تو باقی میں ٹھیک ہو گئی کافی بعد میں، کیونکہ وہ جو بلیچ میں نے پی تھی وہ تو نکل گئی الٹیوں کے ذریعے۔ بعد میں نے اپنے بچوں کو دیکھا، میں نے سوچا نہیں یار میں نے غلطی کی ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے بھی احساس ہوا تو، لیکن وہ عورت نہیں منع ہوئی اور میرا شوہر بھی نہیں منع ہوا۔ ان کے وہی کام تھے، وہی باتیں تھیں، ایک گھر میں رہنا، اس کی وجہ سے لڑائی جھگڑے ہوئے ہمارے، مار مار کٹائی ہوتی تھی۔ ایک بار بھی میرے شوہر نے مجھے مارا، دوسری بار بھی مارا، جب تیسری بار مارا تو میری دوست ہے پولیس والی ہے، تو میں اس کے پاس چلی گئی، میں نے اس کو بولا کہ یار دیکھو یہ مسئلہ ہے میرے گھر میں، تو مجھے اس کا حل بتاؤ۔ تو اس نے پھر وہاں سے پولیس بھیجی، پولیس آئی میرے شوہر کو لے کے گئی، مجھے بھی ساتھ لے کے گئے، وہاں پہ بات وغیرہ ہوئی تو میرے شوہر نے بولا کہ میں اس عورت سے شادی کروں گا اور میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا۔ تو جب اس نے بولا کہ وہ اس کو نہیں چھوڑ سکتا تو پولیس والوں نے مجھے بولا کہ دیکھو بہن کچھ بھی نہیں، اب کوئی فائدہ نہیں ہے بحث کرنے کا، آپ لوگ کورٹ چلے جاؤ یا پھر کورٹ جا کے کورٹ میں فیصلہ کر لو۔ تو کورٹ جانے کے لیے بھی آپ کو پتہ ہے پیسے ہونے چاہیے، تو میرے پاس اس وقت پیسے نہیں تھے، نہ میں کورٹ جا سکی۔ تو پولیس والوں نے مجھے بولا کہ ٹھیک ہے وہ یہ تمہیں مہینے کا خرچہ دے گا 20,000 روپے، تو تم اپنے بچے لے کے بیٹھی رہو، باقی اس کو دفع کرو، تو جاتا ہے جائے، گھر کو تم اپنے بچوں کو دیکھو۔ مجھے میری دوست نے بھی سمجھایا، اس نے بولا چھوڑو تم اپنے بچوں کو دیکھو، اپنے بچے لے کے بیٹھی رہو، تمہیں 20,000 مہینے کا خرچہ ملتا رہے گا، کیونکہ میرے شوہر کی گورنمنٹ نوکری ہے واٹر بورڈ میں، تو گورنمنٹ نوکری ہے، اس نے بتایا کہ پھر انہوں نے بولا ٹھیک ہے بھائی تم 20,000 اس کو خرچہ دو، تم جہاں جاتے ہو جاؤ، تو اس سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ تو بعد میں مجھے خرچہ دے دیا اس نے 2-3 مہینے، تو مجھے انہوں نے خرچہ وغیرہ لکھ دیا، پھر میرا شوہر جو ہے وہ اس نے کیا کیا کہ وہ بولتا تھا میں اس کے پاس بھی رہوں گا اور ادھر بھی رہوں گا، تو وہ ایک دن گھر پہ ہوتا تھا، ایک دن ادھر رہتا تھا۔ تو میں نے اس کو کافی منع کیا، کافی سمجھایا کہ یہ کام اچھے نہیں ہیں، تم منع ہو جاؤ، لیکن وہ نہیں منع ہوا، اس نے بولا کہ نہیں میں نہیں منع ہو سکتا بھائی، میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میں نے پھر بولا اگر تم اس کو نہیں چھوڑ سکتے تو پھر مجھے چھوڑ دو، میرے سے دور ہو جاؤ، میری طرف نہیں آیا کرو، کیونکہ جب آپ کو پتہ ہے عورت ہر چیز برداشت کر سکتی ہے لیکن یہ نہیں برداشت کر سکتی کہ اس کا شوہر دوسری شادی کر لے اور وہاں رہے، ایک دن ادھر رہے اور ایک دن گھر پہ رہے، کوئی عورت برداشت کر سکتی ہے؟ آپ بتائیں۔ تو دوستوں ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے، تو میرے خیال سے آج کی ویڈیو یہیں ختم کر دینی چاہیے، تو باقی کی بات میں آپ کو بتاؤں گی کل کی ویڈیو میں، تو آپ نے میرے بلاگ شروع سے اینڈ تک ضرور دیکھنے ہیں۔ تو ٹھیک ہے دوستوں، اللہ حافظ۔